क्या आपने कभी सोचा है, एक ऐसा शहर जहां लोग रात को अपने घर में आराम से सोते थे, सुबह बाजार में हंसी मजाक करते थे, अपने बच्चों को प्यार से खिलाते थे, अपने कारोबार को खुशियों से चला रहे थे, लेकिन एक पल में सिर्फ एक चीख से पूरा शहर सुनसान हो गया। घर खाली, गलियां खाली, जमीन पर सिर्फ तबाही के निशान बचते हुए। ये कोई हॉलीवुड फिल्म नहीं, ये हकीकत है। अल्लाह ने इस शहर में 3 रसूल भेजे, 3। फिर भी लोगों ने उनको ठुकराया, एक मोमिन को शहीद कर दिया, और फिर सिर्फ एक चीख और सब कुछ खत्म। क्या आप जानना चाहते हैं कि ये तबाही कैसे हुई, क्यों हुई, लोगों ने क्या कहा, रसूलों ने क्या जवाब दिया, और आज के ज़माने में हमारे लिए इसका क्या सबक है? ये वाक़या कुरान करीम की सूरा यासीन आयत 13 से 29 तक मौजूद है। तैयार हैं? ये कहानी आपको शुरू से लेकर आखिर तक रोक के रखेगी, क्योंकि ये सिर्फ इतिहास नहीं, ये आपकी और मेरी जिंदगी का मिरर है। ये शहर कोई मामूली जगह नहीं था। लोग वहाँ बहुत खुश थे अपनी दुनियावी जिंदगी से। अमीर लोग अपने महलों में रहते थे, गरीब भी रोजी रोटी पाते थे। बच्चे खुश थे, औरतों के चेहरे मुस्कुराते थे, लोग अपने कारोबार में मशगूल थे। लेकिन एक बड़ी कमी थी, उनकी जिंदगी में अल्लाह की याद नाम को भी नहीं थी। उन्होंने अपने रब को बिल्कुल भुला दिया था। उनकी दुनिया सिर्फ माल, शोहरत और दुनियावी खुशियों तक सिमट कर रह गई थी। फिर अल्लाह ने अपने रहमत के साथ 3 रसूल भेजे। उनका मकसद सिर्फ एक था, लोगों को सीधा रास्ता दिखाना, उनको अल्लाह की तरफ बुलाना और उनकी गलतियों से बचना, ताकि वो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हो सके। आए कौम, हम तुम्हारे पास अल्लाह के पैगम लेकर आए हैं। उसी की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया। हमरा रब जानता है कि हम तुम्हारे पास सच्चे रसूल भेजे गए हैं। 3 रसूल एक साथ थे। उनकी शक्लें मामूली इंसान जैसी थी, लेकिन उनकी बातें दिल को छू लेती थी। लेकिन शहर के लोगों ने उनको देखकर हैरान रह गए। लोग एक दूसरे से इशारा करते हुए बात करने लगे। लोगों ने रसूलों को देखा और उनकी तरफ इशारा करते हुए एक दूसरे से बात करने लगे। तुम तो हम जैसे ही इंसान हो। रहमान ने तुम पर कुछ नाजिल नहीं किया, तुम सिर्फ झूठ बोल रहे हो। ये तो हमारे जैसे ही हैं, कोई निशानी नहीं, कोई फरिश्ता नहीं, ये लोग सिर्फ झूठ बोल रहे हैं। इन लोगों को क्या हो गया है? हमारे शहर में आकर हमें डरा रहे हैं। उनका पहला जवाब यही था। वो सोच रहे थे कि सच्चे रसूल तो फरिश्ते होते हैं या कोई निशानी लाते हैं। हमारा रब जानता है कि हम तुम्हारे पास भेजे गए हैं और हमारा काम सिर्फ सफ पैगम पहुंचाना है। रसूलों का जवाब बहुत साफ था। उन्होंने कहा कि हम सिर्फ पैगम पहुंचने वाले हैं, लेकिन लोग और गुस्से में आ गए। हमने तुम में बुरा शागुन देखा है। अगर तुम नहीं रुके तो हम तुम्हें पत्थरों से मार डालेंगे और तुम्हें सख्त अजाब होगा। ये लोग हमारे शहर को खराब कर रहे हैं, इनको रोक दो। तुम्हारा बुरा शागुन तुम्हारे अपने पास है, क्या इसलिए कि तुम्हें नसीहत की गई, बल्कि तुम लोग हद से गुजरने वाले हो। माहौल खराब हो गया। लोग रसूलों के खिलाफ भड़क रहे थे। अब शहर का माहौल और खराब हो चुका था। लोगों का गुस्सा हद से बढ़ गया था। लेकिन अल्लाह की तरफ से एक और आदमी आया। उस आदमी का नाम कुरान में नहीं बताया गया, लेकिन उसकी हिम्मत और ईमान की मिसाल आज तक जिंदा है। वो शहर के सबसे दूर हिस्से से दौड़ता हुआ आया। उसने देखा कि रसूलों का साथ देना जरूरी है। ऐ मेरी कौम, इन रसूलों का साथ दो, उन लोगों की पैरवी करो जो तुमसे कोई आजर नहीं मांगते और सीधे रास्ते पर हैं। और मैं क्यों ना उसकी इबादत करूं जिसने मुझे पैदा किया और जिसकी तरफ तुम सब लूट कर जाओगे। उस आदमी ने पूरी कौम को समझाना चाहा। उसने कहा कि मैं अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत क्यों करूं? अगर रहमान मुझे कोई तकलीफ दे तो उन दूसरे खुदाओं का क्या फायदा? मैं तो तुम्हारे रब पर ईमान ला चुका हूं, इसलिए मेरी बात सुनो। लेकिन शहर के लोगों ने उस आदमी की बात नहीं सुनी। उनका गुस्सा हद से बढ़ गया। उन्होंने उस आदमी को कत्ल कर दिया। एक पल में उसे शहीद कर दिया गया। कुरान करीम के मुताबिक इस आदमी को जन्नत की खुशखबरी दी गई। कश मेरी कौम जान लेती
کہ میرے رب نے مجھے معاف کر دیا اور مجھے عزت والوں میں شامل کر دیا۔ یہ اس آدمی کی آخری بات تھی۔ اب شہر کے لوگوں پر عذاب کا وقت قریب آ چکا تھا۔ انہوں نے 3 رسولوں کو ٹھکرایا، ایک مومن کو شہید کر دیا۔ اب شہر کے لوگوں پر عذاب کا وقت قریب آ چکا تھا۔ انہوں نے 3 رسولوں کو ٹھکرایا تھا، ایک مومن کو شہید کر دیا تھا، اور اب ان کی حد سے گزرنے والی گردن کو اللہ کی طرف سے سخت سزا ملنے والی تھی۔ قرآن کریم کی سورہ یاسین میں بیان کیا گیا ہے کہ یہ صرف ایک چیخ تھی، ایک زبردست زوردار آواز جو آسمان سے اتری اور پوری قوم کو ایک ہی لمحے میں تباہ کر گئی۔ کوئی بھی انسان، کوئی بھی گھر، کوئی بھی بچہ اس چیخ سے بچ نہیں سکا۔ پورا شہر ایک پل میں سنسان ہو گیا۔ ہم نے کیا کیا؟ ہماری قوم تباہ ہو گئی۔ ہم نے ان کی بات کیوں نہیں سنی؟ کاش ہم نے ان 13 رہنماؤں کی بات مان لی ہوتا۔ کاش ہم نے اس نیک آدمی کی نصیحت پر عمل کیا ہوتا۔ اب سب کچھ ختم ہو گیا۔ یہ چیخ اتنی زبردست تھی کہ پوری قوم ایک ساتھ ختم ہو گئی۔ جس شہر میں کل تک ہنسی کی آوازیں گونج رہی تھی، بچوں کی کھیل کی چیخیں سنائی دے رہی تھی اور لوگ اپنے کاروبار کی باتیں کر رہے تھے، آج وہی شہر بالکل خالی اور سنسان پڑا تھا۔ گھر کے دروازے کھلے ہوئے تھے، برتن ابھی بھی گرم تھے، لیکن کوئی انسان زندہ نہیں بچا تھا۔ یہ اللہ کا وہ عذاب تھا جو ان لوگوں پر نازل ہوتا ہے جو اس کے رسولوں کا انکار کرتے ہیں اور ان کی نصیحت کو ٹھکراتے ہیں۔ قرآن کریم سورہ یاسین آیت 29 میں اس واقعے کا ذکر کرتا ہے کہ ان پر صرف ایک چیخ آئی اور وہ سب مر گئے۔ اس پورے واقعے کو سمجھنے کے لیے ہمیں قرآن کریم کی سورہ یاسین آیات 13 سے 29 تک کی آیتوں کی طرف دیکھنا چاہیے۔ یہ صرف ایک قصہ نہیں بلکہ ایک بہت بڑا سبق ہے کہ جو لوگ اللہ کے رسولوں کو منع نہیں کرتے، ان کی باتوں کو ٹھکراتے ہیں اور ان پر ایمان نہیں لاتے، ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ اس شہر میں 3 رسول آئے تھے، ان کی بات سننے کے لیے، لوگوں کو ہدایت دینے کے لیے، لیکن لوگوں نے ان کو معمولی انسان سمجھ کر ٹھکرا دیا۔ پھر ایک مومن آدمی نے پوری قوم کے سامنے کھڑے ہو کر رسولوں کا ساتھ دیا۔ اس نے لوگوں کو سمجھایا، لیکن لوگوں نے اسے بھی قتل کر دیا۔ اس حد تک ان کی نافرمانی پہنچ چکی تھی۔ ہمارا کام صرف سفساری پیغام پہنچانا ہے۔ ہم صرف پیغام پہنچانے والے ہیں، ہم کوئی اجر نہیں مانگتے۔ رسولوں نے صرف اتنا ہی کہا تھا کہ ہم صرف پیغام پہنچانے والے ہیں، ہم کوئی اجر نہیں مانگتے، ہم صرف اللہ کا حکم پہنچاتے ہیں۔ لیکن شہر والوں نے اس بات کو بھی نہیں سمجھا۔ انہوں نے سوچا کہ یہ لوگ ہم جیسے ہی ہیں تو ہم کیوں ان کی بات مانیں۔ ان کی یہ سوچ ان کے لیے قیامت بن گئی۔ آج کے زمانے میں بھی بہت سے لوگ اسی غلطی کو دہرا رہے ہیں۔ وہ دنیا کی خوشیوں میں اتنے مشغول ہو گئے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اللہ کی کتاب کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ اس مومن آدمی کی ہمت کو دیکھیے، وہ شہر کے سب سے دور حصے سے اکیلا دوڑتا ہوا آیا تھا۔ پوری قوم کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے اپنا ایمان ظاہر کیا۔ اس نے کہا کہ میں تو تمہارے رب پر ایمان لا چکا ہوں۔ اس نے لوگوں کو یاد دلایا کہ وہ لوگوں کی پیروی کریں جو کوئی اجر نہیں مانگتے اور سیدھے راستے پر ہیں، لیکن لوگوں نے اس کی بات نہیں سنی اور اسے شہید کر دیا۔ یہ اس آدمی کا ایمان تھا جو اسے جنت تک لے گیا۔ قرآن کے مطابق اسے جنت کی خوش خبری دی گئی اور اس نے آخری لمحوں میں کہا کہ کش میری قوم جان لیتی۔ اس مومن آدمی نے اپنی زندگی کی قربانی دے کر بھی پوری قوم کو بچانے کی کوشش کی تھی، لیکن قوم نے اس کی بات نہیں سنی۔ عذاب کے بعد سب کچھ ختم ہو گیا، ایک چیخ آئی اور پوری قوم تباہ ہو گئی۔ یہ اللہ کی قدرت ہے۔ جو لوگ حد سے گزر جاتے ہیں، رسولوں کا انکار کرتے ہیں اور ایمان سے منہ موڑتے ہیں، ان پر عذاب آتا ہے۔ یہ واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ کی نصیحت کو کبھی ہلکا نہیں سمجھنا چاہیے۔ اب آپ سوچئے آج کے مسلمز کے بارے میں، کیا ہم بھی اسی شہر والوں جیسے نہیں بن گئے ہیں؟ آج بھی بہت سے لوگ دنیا کی خوشیوں، مال و دولت اور دنیاوی مسائل میں اتنے مشغول ہیں کہ اللہ کی یاد، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور قرآن کی تلاوت سے دور ہو گئے ہیں۔ کیا ہم نے بھی رسولوں کی طرح آنے والی ہدایت کو ٹھکرایا نہیں ہے؟ اگر ایسا ہے
तो ये वाकया हमारे लिए बहुत बड़ी वार्निंग है। हम सबको चाहिए कि हम अपने आप को जांचें, अपने ईमान को मजबूत करें और अल्लाह की तरफ लौट आएं। यह था अस्हाबुल करिया का पूरा वाकया। 3 रसूल आए थे उनकी बात सुनने के लिए। एक मोमिन ने उनका साथ दिया था और अपनी जिंदगी की कुर्बानी दी थी, लेकिन कौम ने इनकार किया और तबाह हो गई। कुरान सूरह यासीन में इसका जिक्र है। ये कहानी हमें याद दिलाती है कि अल्लाह का अजाब असल है और ईमान ही निजात का असली रास्ता है। जो लोग रसूलों की बात नहीं सुनते, उनका अंजाम बहुत सख्त होता है। अगर आपको ऐसे वाकयात देखने में मजा आती है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अल्लाह हम सबको इस वाक़ये से सबक लेने की तौफीक अता फरमाए और हमें ईमान पर मजबूत रखे। आमीन या रब्बल आलमीन।